बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अर्श के बड़े बड़े फरिश्ते उस बंदे को झुक कर सलाम करते हैं जो फजर की नमाज के बाद कुरान पाक की ये सूरत पढ़ता है। फजर के वक्त ये सूरत पढ़ने वाला अल्लाह का दोस्त कहलाता है। सुभान अल्लाह। नाजरीन, आपने कभी सोचा है कि फजर की नमाज के बाद जब दुनिया सो रही होती है तो अल्लाह के अर्श के फरिश्ते किसकी तिलावत सुनने के लिए जाते हैं? क्या आप जानते हैं कि वो सूरत कौन सी है जिसकी तिलावत करने वाले को फरिश्ते सलाम करते हैं? ये वीडियो आपको बताएगी कि वो कौन सी सूरत है जो फजर के वक्त पढ़ने वाले को अल्लाह का दोस्त बना देती है। तो नाजरीन, फजर की नमाज दिन की पहली रोशनी से पहले अल्लाह के करीब जाने का बेहतरीन वक्त है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फजर की नमाज में दिन और रात के फरिश्ते जमा होते हैं। ये वो वक्त है जब अल्लाह की रहमतें नाजिल होती हैं और फरिश्ते हमारे ईमान का मुशाहिदा करते हैं। तो कुरान की तिलावत ख़ास तौर पर फजर के वक्त अल्लाह के ज़िक्र का बेहतरीन ज़रिया है। अल्लाह ताला ने फरमाया कि बेशक फ़जर का कुरान जो है मशहूर है। जब कोई बंदा फ़जर के वक्त कुरान की तिलावत करता है तो अल्लाह के अर्श के फरिश्ते उसकी तिलावत सुनते हैं और उस पर सलाम भेजते हैं कि वो वक्त है जब फरिश्ते हमारे लिए इस्तग़फ़ार करते हैं और अल्लाह से हमारी मग़फ़िरत की दुआ करते हैं। कुरान पाक में अल्लाह ताला एक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को खलीलुल्लाह का दोस्त कहा है। वत्तख़ज़ल्लाहु इब्राहीम खलीला। तर्जमा, और अल्लाह ने इब्राहीम को अपना ख़ास दोस्त यानी खलील बना लिया। ये आयत सूरतुन निसा आयत नंबर 125 का हिस्सा है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की इन खसूसियात की वजह से कि उन्होंने हमेशा एक अल्लाह की इबादत की और शिर्क से दूर रहे। उन्होंने आग में फेंके जाने के बावजूद अल्लाह पर तवक्कुल किया और अल्लाह ने आग उनके लिए ठंडी कर दी। उन्होंने अपने बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को अल्लाह के हुक्म पर कुर्बान करने का इरादा किया, जो अल्लाह की रज़ा के लिए इंतहाई वफ़ादारी की अलामत है कि दूसरे भी अल्लाह के दोस्त हो सकते हैं। जी हाँ, जो लोग अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की अताअत करें, नेक अमाल अंजाम दें और खुलूस दिल से अल्लाह से मोहब्बत रखें, वो भी औलिया अल्लाह यानी अल्लाह के दोस्त कहलाते हैं। कुरान पाक में फरमाया गया, इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। तर्जुमा, सुनो, बेशक अल्लाह के दोस्तों पर ना कोई खौफ होगा और ना वो गमगीन होंगे। सूरत यूनुस आयत नंबर 62। अल्लाह के दोस्त वो होते हैं जो तकवा और परहेजगारी इख्तियार करें, दूसरों की मदद करें और अल्लाह की रज़ा के लिए काम करें। हर हाल में अल्लाह पर भरोसा रखें। आप भी नेक अमाल और इखलास के ज़रिए अल्लाह के मुक़र्रब बंदों में शामिल हो सकते हैं। मोहतरम नाजरीन, ये वो फजीलत और बरक़ात वाली सूरत है कि जिसको पढ़ने से ना सिर्फ अर्श के बड़े बड़े फरिश्ते उस बंदे को सलाम करते हैं, बल्कि फ़जर की नमाज के बाद जो ये सूरत पढ़ता है वो अल्लाह का दोस्त कहलाता है और अल्लाह उसके दिन भर की तमाम हाजतों को पूरा करते हैं। अल्लाह उसकी परेशानियों को दूर करते हैं। अल्लाह उसे बेशुमार रिज़्क देते हैं, गैब से रिज़्क मिलता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स सुबह शाम ये सूरत पढ़ता है तो क़यामत के दिन इससे अफजल अमल किसी का नहीं होगा। तो नाजरीन, फ़जर की नमाज के बाद जो ये सूरत पढ़ता है, अर्श पर हलचल मच जाती है। अर्श के बड़े बड़े फरिश्ते उस बंदे को झुक कर सलाम करते हैं। अल्लाह ताला अपने बंदे की हाजत को पूरा करने के लिए फरिश्तों की दौड़ें लगा देते हैं। उसके हर मामलात में उसकी गैबी मदद करते हैं। उसके मुंह से निकली हर लफ्ज़ पर अल्लाह ताला कुन लिख देते हैं। अल्लाह ताला कुन लिख देते हैं। मोहतरम नाजरीन इकराम, एक बहुत ही ख़ास और मुजरब वजीफ़ा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ कि जिसको आप फजर की नमाज के बाद पढ़ लें, लाखों का कर्ज भी ख़त्म हो जाएगा, हाजत एक दिन में पूरी हो जाएगी। नाजरीन, ये वीडियो बड़ा वजीफ़ा नहीं और ना ही कभी आपको बड़े बड़े वजीफ़े बताती हूँ। मुख्तसर सा अमल है। आज का वजीफ़ा नहायत ही मुख्तसर सा वजीफ़ा है। फजर के बाद आपने इस अमल को कर लेना है। इंशाअल्लाह ताला फिर इस वजीफ़े का असर आप खुद देखेंगे। रिज़्क, मालो दौलत के अंबार लग जाएंगे। ये ख़ास तस्बीह दौलत के लिए है, लेकिन आज का ये वजीफ़ा, ये अमल सदके दिल के साथ आपने करना है। इस अमल को अगर फ़कीर भी करेगा तो वो भी अल्लाह पाक की अनायत और उसके फजलो करम से दौलत पर बैठ कर राज करेगा, क्योंकि इस वजीफ़े में जो ताकत है, इस वजीफ़े का जो असर है, वो बहुत कम लोग ही जानते हैं। वैसे तो हम अपने चैनल पर बेशुमार वज़ाइफ बताते हैं, लेकिन ये जो अमल है, ये जो वजीफ़ा है, ये आपकी सारी परेशानियों को ख़त्म कर देगा। आपके ऊपर लाखों करोड़ों का कर्जा है, इंशाअल्लाह वो भी चुटकियाँ बजाते अदा होगा। कर्ज़ों के
قرضوں کے ادا ہونے کے ایسے اسباب پیدا ہو جائیں گے، پھر آپ سب ناظرین خود بھی حیران رہ جائیں گے۔ آپ کے پاس دولت کی کمی ہے، آپ کرائے کے گھر میں رہتے ہیں، آپ کو سمجھ میں نہیں آتی کہ کرایہ کیسے ادا کریں، گھر کا خرچ کیسے چلائیں، کیونکہ آج کل مہنگائی بھی تو اتنی زیادہ ہو گئی ہے کہ ایک وقت کا کھانا بھی مشکل ہو چکا ہے۔ ہر ماہ بجلی کے تگڑے تگڑے بل ادا کرنے ہوتے ہیں، ہر ماہ بچوں کی فیسیں ادا کرنی ہوتی ہیں۔ انسان بہت پریشانی میں ہے اور انسان کو سکون صرف اللہ کے ذکر میں ہی ملتا ہے۔ یہ بات بہت ہی اہم کرنے لگی ہوں کہ جب انسان عاجزی کے ساتھ اللہ کے آگے جھک جاتا ہے، سجدے پہ سجدہ کرتا ہے اور پھر ہر سجدے میں رو رو کر گڑ گڑا کر خوب ڈھیروں دعائیں مانگتا ہے، تو اس کو بھی اللہ تعالیٰ ضرور عطا فرما دیتا ہے۔ ہم ہر وظیفے میں آپ کو بتاتے ہیں کہ اللہ سے مانگنے کا آپ کو طریقہ جب آ جائے گا تو پھر آپ کو کسی مزید وظیفے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ آپ نے صرف ہاتھ اٹھانے ہیں اور آپ کو ملنا شروع ہو جائے گا۔ لیکن اس سے پہلے آپ کے کچھ اعمال ہوتے ہیں، آپ جو چھوٹی چھوٹی غلطیاں کرتے ہیں جن کو اگر آپ سدھار لیں گے اور آپ اپنے کاروبار میں حلال طریقے سے کاروبار کریں یا رزق کمانے میں حلال ذریعہ استعمال کریں گے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ کے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کاروبار کیا تھا، آپ بھی اس طرح کام کریں، حلال اور پاکیزہ رزق کمائیں۔ اگر آپ جاب کرتے ہیں تو اس طریقے سے جاب کریں کہ آپ کے اوپر کوئی انگلی نہ اٹھا سکے۔ آپ ایمانداری سے ڈیوٹی دیں، جس کام کی تنخواہ لیتے ہیں وہ کام مکمل جانشانی سے کریں اور اپنے فرائض سے کوئی غفلت نہ کریں۔ ہر ماہ رزق حلال ہی آپ اپنے گھر میں لے کر آئیں اور کوشش کریں کہ آپ کے پورے گھر میں حرام کا ایک لقمہ بھی کسی کے پیٹ میں نہ جائے۔ حلال رزق کھانے سے ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ انسان اپنے اللہ پاک سے مانگے اور اللہ پاک اس کی دعا کو رد کر دے، ایسا کبھی نہیں ہو سکتا۔ اور یہ جو وظیفہ ہے، جب یہ وظیفہ کوئی بھی بندہ پڑھتا ہے تو اس وظیفے سے اس کے پاس بے حساب دولت آ جاتی ہے۔ یہ سورت پڑھنے والا اللہ کا دوست کہلاتا ہے۔ ناظرین محترم، یہ ساری نعمتیں جو ہیں، یہ ساری برکتیں جو ہیں، حلال روزی میں اور اللہ پاک کا شکر ادا کرنے میں ہی پوشیدہ ہیں۔ تو کوشش کیا کریں کہ کثرت سے اللہ پاک کا شکر ادا کیا کریں، انشاءاللہ دیکھنا کیسے آپ کے وارے نیارے ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ کے اوپر قرض ہے، آپ نے سود پر قرض لیا ہوا ہے، تو سب سے پہلے اللہ پاک سے معافی مانگے، کیونکہ سود حرام ہے اور اللہ پاک سے کھلی جنگ ہے۔ تو اللہ سے جنگ کون کر سکتا ہے؟ میرے بھائیوں بہنوں، جو بندہ اللہ سے جنگ کرنے کا سوچے گا وہ دونوں جہانوں میں مارا جائے گا، وہ دنیا میں بھی ذلیل و رسوا ہوگا اور آخرت میں بھی ذلیل و رسوا ہی رہے گا۔ جہنم کے انتہائی جو سب سے نیچے والے گڑھے ہیں ان میں اس کو پھینکا جائے گا۔ تو آپ کے سب سے پہلے سود کے کاموں سے توبہ کرنی ہے، جھوٹ سے توبہ کرنی ہے اور غیبت سے توبہ کرنی ہے، چغلی سے توبہ کرنی ہے، لیکن واضح کریں، واضح رہے صرف توبہ نہیں کرنی بلکہ اس توبہ پر قائم بھی رہنا ہے۔ اور سب سے اہم بات جو ہے وہ آپ اپنے رشتہ داروں سے، اگر آپ قطع تعلقی ہے کسی سے بھی ہے، فوراً جا کر اس سے معافی مانگے، چاہے آپ کی غلطی ہے یا نہیں۔ دیکھنا کیسے اللہ پاک آپ کے اوپر اپنا فضل و کرم کرے گا، آپ کے اوپر اللہ پاک اپنا کرم فرمائے گا۔ یہ رشتہ داروں کے ساتھ آپ نے اچھا سلوک کرنا ہے، اس کے ساتھ تعلق جوڑنے کی کوشش کریں۔ یہ نہ دیکھیں کہ اس نے یہ کہہ دیا ہے اور اس نے وہ کہہ دیا ہے۔ آپ آج سے اختیار کرو جو عاجزی اختیار کرو، جو عاجزی اختیار کر لے گا اس کو پھل ملتا ہے۔ اور جب آپ کبھی بلندی پہ چڑھتے ہیں، آپ کو پتہ ہونا چاہیے جب بھی آپ بلندی پہ چڑھیں گے تو آپ کو جھکنا پڑے گا۔ آپ سیدھے کھڑے ہو کے بلندی پہ نہیں چڑھ سکتے، اور جب آپ نے نیچے اترنا ہوتا ہے تو آپ کو سیدھا ہونا پڑتا ہے۔ تو اس وقت آپ کو ایسے سینہ تان کے نیچے اترنا پڑتا ہے، پھر ہی آپ نیچے اتر سکتے ہیں۔ ناظرین کرام، آج کا جو وظیفہ ہے اس کی ترتیب آپ اچھے طریقے سے ذرا سمجھ لیں اور میری باتوں پر آپ نے عمل بھی کرنا ہے۔ اس وظیفے کو اپنے دوستوں کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ لازمی شیئر بھی کرنا ہے۔ ناظرین محترم، یہ بھی ایک صدقہ جاری ہوگا، کسی ایک بندے نے بھی اس بات پر عمل کر لیا تو اس کا اجر آپ کو بھی ملے گا۔ جب فجر کی نماز ادا کر لیں، آپ نے کوشش کرنی ہے کہ وہیں اسی جگہ پر بیٹھ جائیں۔ مردوں نے کوشش کرنی ہے کہ وہ مسجد میں جا کے جماعت کے ساتھ نماز ادا کریں، عورتوں نے گھر میں نماز ادا کرنی ہے۔ اگر آپ کو ٹائم نہیں ملتا، یہ آپ نے کہیں جانا ہوتا ہے، تو آپ عشاء کی نماز کے بعد سونے سے پہلے بھی اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ کوئی ایسی پابندی نہیں، لیکن فجر کی نماز کے وقت کرنا زیادہ بہتر رہے گا۔ محترم ناظرین،
اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے، میں نے تمہاری امت پر دن رات میں 5 نمازیں فرض کی ہیں، اور میں نے یہ عہد کیا ہے کہ جو ان نمازوں کی ان کے اوقات میں پابندی کرے گا میں اس کو جنت میں داخل کروں گا، اور جو پابندی نہیں کرے گا اس کے لیے میرے پاس کوئی عہد نہیں۔ اللہ پاک قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے، رب کو سہراتے ہوئے اس کی باقی بولو، سورج چمکنے سے پہلے اور اس کے ڈوبنے سے پہلے نماز فجر ادا کر لو۔ صحابی حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو صبح کی نماز پڑھتا ہے وہ شام تک اللہ پاک کے ذمے میں ہے، تم اللہ پاک کا ذمہ نہ توڑو، جو اللہ پاک کا ذمہ توڑے گا اللہ پاک اسے اوندھا یعنی الٹا کر کے دوزخ میں ڈال دے گا۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ صبح کی نماز کو گیا ایمان کے جھنڈے کے ساتھ گیا، اور جو صبح بازار کو گیا ابلیس یعنی شیطان کے جھنڈے کے ساتھ گیا۔ حضرت عمارہ بن رویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے سنا، جس نے سورج کے طلوع اور غروب ہونے سے پہلے نماز ادا کی یعنی فجر اور عصر کی، وہ ہرگز جہنم میں داخل نہ ہوگا۔ حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جمعہ کے دن پڑھے جانے والی نماز باجماعت سے افضل کوئی نماز نہیں ہے۔ میرا گمان یہی خیال ہے تم میں سے جو اس میں شریک ہوگا اس کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے 40 دن فجر اور عشاء باجماعت نماز پڑھی اس کو اللہ پاک 2 آزادیاں عطا فرمائے گا، ایک نار یعنی آگ سے، دوسری ناپاکی یعنی منافقت سے۔ نماز جنت کی چابی ہے، اللہ پاک ہمیں وقت پر 5 نمازیں پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ یا الہی فجر میں ہم کو اٹھنے کا شوق دے، سب نمازیں ہم پڑھیں وہ ذوق دے جو صبح کی نماز سورج نکلنے سے پہلے پڑھ لے، یعنی باجماعت ادا کرے۔ ایسا بندہ اللہ پاک کے ذمے میں چلا جاتا ہے جو 2 نمازیں یعنی فجر اور عصر کی نماز شوق سے پڑھتا ہے، اللہ پاک اس کے لیے باقی نمازیں پڑھنا آسان کر دیتا ہے۔ جب اسے موت آئے گی اللہ اس کے لیے جنت کے 8 دروازے کھول دیتا ہے۔ فجر کی سنت دنیا کے خزانوں سے بہتر ہے، اللہ پاک قیامت کے دن اسے اپنا دیدار نصیب کرے گا۔ فرمانے مبارک، اے میرے صحابہ، منافق بندے پر بوجھل اور سب سے بھاری نماز فجر ہے۔ فجر کی نماز کی فضیلتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے گزارش ہے کہ اگر آپ اپنی دنیا و آخرت سنوارنا اور دونوں جہان میں کامیابی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو فجر کی نماز کو اپنے اوپر لازم کر لیجئے۔ اللہ پاک ہماری موت اور آخری سانس میں نماز فجر ادا کرتے ہوئے ہماری سانس نکالے، آمین۔ محترم ناظرین، آپ نے سب سے پہلے 1 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لینی ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ دروازہ بند کرتے وقت بسم اللہ پڑھو، چراغ گل کرتے ہوئے بسم اللہ پڑھو، برتن ڈھانپتے ہوئے بسم اللہ پڑھو، اور مشک کا منہ بند کرتے ہوئے بسم اللہ پڑھو۔ کھانے پینے، ذبح کرنا، وضو کرنے، کشتی میں سوار ہونے سے، ہر کام کرنے سے پہلے بسم اللہ پڑھنا مستحب ہے۔ ناظرین کرام، اس کے بعد آپ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر 11 مرتبہ درود پاک پڑھ لینا ہے۔ درود پاک یعنی درود ابراہیمی پڑھ لیں یا کوئی چھوٹے سے چھوٹا درود جیسے کہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، لیکن درود ابراہیمی کی فضیلت زیادہ ہے۔ 1 مرتبہ ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی درود پاک پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ایک شخص نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت بابرکت میں حاضر ہو کر مفلسی اور تنگ دستی کی شکایت کی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم گھر میں داخل ہو اور گھر میں کوئی ہو تو اسے سلام کرو، اور اگر کوئی نہ ہو مجھ پر سلام عرض کرو، اور ایک بار قل ہو اللہ پڑھو۔ اس شخص نے ایسا ہی کیا، اللہ تعالیٰ نے اس شخص کو اتنا مالا مال کر دیا کہ اس نے اپنے ہمسایوں کی بھی خدمت کی۔ فرمانے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ہے، جس نے استغفار کو اپنے اوپر لازم کر لیا اللہ عز و جل اس کی پریشانی دور فرمائے گا، اور ہر تنگی
ख़त्म फरमाएगा, सिर्फ उसे राहत अता फरमाएगा और उसे ऐसी जगह से रिज़्क अता फरमाएगा जहाँ से उसे गुमान भी ना होगा। क्या मैं तुम्हें वो चीज़ ना बताऊँ जो तुम्हें तुम्हारे दुश्मन से निजात दे और तुम्हारे रिज़्क वसी कर दे। रात दिन अल्लाह ताला से दुआ मांगते रहो कि दुआ मोमिन का हथियार है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि एक शख्स हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और अपनी तंगदस्ती का शिकवा करने लगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस आदमी से फरमाया, क्या तुम्हें वो तस्बीह भूल गई जो मलाइका की तस्बीह है, तमाम मखलूक़ात की तस्बीह है, उसके ज़रिए सबको रिज़्क दिया जाता है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो कौन सी तस्बीह है? आप पहले टेक लगाकर तशरीफ़ फरमा थे, तो फिर आप सीधे होकर बैठ गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए इब्ने उमर, सुबह सादिक के तुलू होने से लेकर नमाज फ़जर के दरमियान ये कलामात सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम अस्तग़फिरुल्लाह 100 मरतबा पढ़ लो तो दुनिया तुम्हारे पास नाक रगड़ती हुई आएगी और अल्लाह ताला हर उस कलमे के बदले जो तुम कहोगे एक फ़रिश्ता पैदा फरमाएगा जो क़यामत तक तस्बीह बयान करता रहेगा और उसका सवाब तुम्हें मिलेगा। नाज़रीन मोहतरम, फ़जर की नमाज के बाद 100 बार तस्बीह लाज़मी पढ़ें। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम अस्तग़फिरुल्लाह, सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम अस्तग़फिरुल्लाह, सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम अस्तग़फिरुल्लाह। इंशाअल्लाह आपकी तमाम दुनियावी परेशानियाँ दूर होंगी और अल्लाह आपकी तमाम हाजतों को पूरा करेगा। अल्लाह आपको दीनी दुनिया भी नेमतों से माला माल कर देगा। नाज़रीन मोहतरम, तस्बीह करने के बाद आपने सूरत इखलास पढ़नी है। ये वो सूरत है जिसके पढ़ने से अर्श के बड़े बड़े फरिश्ते उस बंदे को झुक कर सलाम करते हैं और ये सूरत पढ़ने वाला अल्लाह का दोस्त कहलाता है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि फ़जर की नमाज में दिन और रात के फ़रिश्ते जमा होते हैं। तो नाज़रीन मोहतरम, ये वो सूरत है जिसकी तिलावत करने वाले को फ़रिश्ते सलाम करते हैं। सूरत इखलास ये सूरत जो है तौहीद का इजहार है और अल्लाह की सिफ़ात को बयान करती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स हर नमाज में सूरत इखलास पढ़ता है अल्लाह ताला उससे मोहब्बत करता है। जब कोई बंदा फ़जर के बाद सूरत इखलास की तिलावत करता है तो अल्लाह के अर्श के फ़रिश्ते उसकी तिलावत सुनते हैं, उस पर सलाम भेजते हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स फ़जर की नमाज के बाद 12 मरतबा सूरत इखलास पढ़ता है, गोया उसने 4 दफ़ा कुरान पढ़ लिया। हदीस इस बात की गवाही देती है कि फ़जर के बाद सूरत इखलास की तिलावत करने वाले को फ़रिश्ते सलाम करते हैं और इसके अमल को अल्लाह के सामने पेश करते हैं। ये सूरत छोटी होने के बावजूद इसकी तिलावत का सवाब बहुत ज़्यादा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने सूरत इखलास को 3 बार पढ़ा उसके लिए जन्नत में एक महल बना दिया जाता है। तो नाजरीन, फ़जर की नमाज के बाद कम अज़ कम 10 बार या 12 बार इस सूरत को लाजमी पढ़ें। छोटी सी सूरत है लेकिन वो सूरतें जो आपकी ज़िंदगी को खुशियों से भर देंगी, आपके दोनों जहान जो हैं वो संवार देंगी। एक मरतबा सूरत इखलास समात फरमाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। आखिर में दोबारा से 11 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ लेना है। दरूद शरीफ पढ़ने के बाद आपने अल्लाह पाक से दुआ मांगनी है। जब भी मांगना है अल्लाह से मांगना है। बरकत वाला, खैर व आफियत वाला रिस्क मांगे, सकून वाला रिस्क मांगे। इससे ना सिर्फ आपके घर में खुशहाली रहेगी बल्कि आपस में प्यार और मोहब्बत भी बढ़ेगा। हर बंदा दिन रात ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाने के चक्कर में बहुत से रास्ते इख्तियार करता है, तो कोशिश करें कि आपने मुख्तसर रास्ता नहीं इख्तियार करना। अपने काम पे अपने मुकम्मल तवज्जो देनी है, रिस्क हलाल कमाना है, मेहनत करनी है। इससे अल्लाह पाक आपके ऊपर ढेरों बरकतें और रहमतें होना शुरू हो जाएंगी और कोई भी वजीफ़ा नमाज के बगैर मुकम्मल नहीं होता। आपने 5 वक्त की नमाज अदा कर लेनी है और हस्बे तौफीक सदका खैरात भी देना है। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब के सगीरा कबीरा गुनाह माफ़ फरमाए, आमीन। अल्लाह ताला हम सब का हामी और नासिर हो। नाजरीन, कमेंट बॉक्स में अल्लाह ताला के 99 नामों में से एक नाम ज़रूर टाइप करें। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। जज़ाकिल्लाहु खैरन कसीरा।